साइबर क्रिमिनल्स ऐसे ही लोगों को टारगेट कर रहे हैं जो कि इन नीड्स होते हैं, उनको जरूरत होती है, वो इस झांसे में आ जाते हैं। अगर मैं आपको FIA साइबर क्राइम का डाटा बताऊं, 100 में से सिर्फ एक शिकायत ऐसी होती है जिसके ऊपर एक्शन होता है, जिसका इजाला होता है। 99% केसेस जो हैं वो FIA के साइबर क्राइम विंग में पेंडिंग रहते हैं। आजकल हैकिंग के जो मसाइल हैं वो बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं, जिस तरह से आपको इल्म है। और इस्लामाबाद में एक वाकया रिपोर्ट हुआ है जहां पर हसास इदारे का अफसर बनकर जो कुछ तालीमी इदारे थे, उनके जो प्रिंसिपल्स थे, उनके जो सरबराहान थे, उनसे उनका डेटा लिया गया, उनके डेटा को हैक किया गया, जो कि बड़ा तशवीशनाक है। और इस तरह के जो साइबर सिक्योरिटी के जो इश्यूज हैं, जो हैकिंग के मामलात हैं, जो केसेस हैं, वो बहुत ज्यादा बढ़ चुके हैं। अगर हम बात करें तो रिसेंटली 1500 केसेस जो हैं वो सामने आए हैं के मुताबिक, और ये वो हैं जो कि अभी तक जो सामने आए हैं, और जिन्होंने रिपोर्ट नहीं किया वो इससे अलग हैं। वो इससे अलग हैं। और नाज़रीन, ये इतना ख़तरनाक हद तक फैलता जा रहा है कि ऑब्वियसली हैकर्स जो हैं हसास मालूमात जो हैं चोरी कर लेते हैं आवाम की, फिर उसको डिफरेंट जगहों पर इस्तेमाल करते हैं। बैंकिंग फ्रॉड भी इसी हवाले से होता है और ये उसी कड़ी के साथ जाके मिलता है और लोगों के लिए बहुत प्रॉब्लमेटिक है। हम देखते हैं कि जिस तरह IT में तरक्की होती जा रही है, टेक्नोलॉजी आगे आती जा रही है और हम बहुत सारी नई एप्लीकेशंस देखते हैं, टेक्निक्स देखते हैं, वहीं पर हम ये चीज़ नोटिस भी करते हैं कि हैकिंग के जो केसेस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। लोगों को आइडिया है कि डिफरेंट तरीके से कैसे हमने आगे बढ़ना है और लोगों को मज़ीद मुश्किलात का सामना करने को मिलता है। इसी हवाले से हमारे साथ इस वक्त गेस्ट भी मौजूद है। इस्लामाबाद से हैं ब्यूरो चीफ कामरान खान साहब और साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट है हमारे साथ शहजाद अहमद साहब। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। कामरान खान साहब, आपसे हम सबसे पहले ये जानना चाहेंगे कि इस वाक़े की कुछ डिटेल्स जो हैं वो आप हमारे नाजरीन के साथ शेयर करें कि ये वाक़या किस तरह से पेश आया और किस तरह से जो डेटा है वो कॉम्प्रोमाइज़ हुआ। जी बहुत शुक्रिया। बिल्कुल जी, ये जो साइबर ऑफेंसेस हैं इसके लिए जो ख़ास तौर पर पैसा बटोरने वाला काम है और लोगों को धोखाधड़ी के मैसेज भेजे जाकर उनसे मकसद ये होता है कि उनसे जो है वो पैसे बटोरे जाएं, तो ये वाला काम जो है वो रिपोर्ट हुआ है रिसेंटली। इस्लामाबाद के जो मॉडल कॉलेजेस हैं और स्कूल्स हैं वहाँ पर भी हुआ ये है कि जो स्कूल की और कॉलेजेस की कुछ ऐसे चीदा स्कूल और कॉलेजेस हैं जिनकी मैनेजमेंट का डेटा जो है वो हैक किया गया। उनसे वो तमाम जो स्कूल के जो उनके स्टूडेंट्स और वालिदैन के जो रिकॉर्ड है वो लिया गया उस हैकिंग के ज़रिए, और फिर वालिदैन को मैसेजेस भेजे गए इस चीज़ के लिए कि फ़ंड रेजिंग के लिए, जिनके लिए कि उनको कहा गया कि आप ये फ़लाने अकाउंट में ये इस एक्टिविटी के लिए पैसे जो है वो जमा कराएं। इस किस्म के मुख्तलिफ किस्म के मैसेजेस थे जो कि वालिदैन ने रिपोर्ट किए हैं कि उनको स्कूल मैनेजमेंट की तरफ से आए हैं। जब ये मामला स्कूल मैनेजमेंट के पास आया तो उनको पता लगा कि इस्लामाबाद में ये इस तरह की वालिदैन की जानिब से ये शिकायत आ रही हैं, तो जाहिर है कि पता चला कि इस किस्म का तो कोई मैसेज कभी भी जनरेट नहीं हुआ स्कूल इंतजामिया की तरफ से या कॉलेज इंतजामिया की तरफ से। इसके बाद फिर बाकायदा तौर पर डिस्क्लेमर जारी किए गए स्कूल इंतजामिया की तरफ से, कॉलेज इंतजामिया की तरफ से कि ऐसा कोई मैसेज अगर आपको मिला है तो हमारी तरफ से नहीं है और इसके ऊपर कतई तौर पर अमल ना किया जाए, क्योंकि कॉलेज ये जो इस्लामाबाद के जो फेडरल डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन है इसका ये कभी भी अपने जो स्टूडेंट्स और जो उनसे पेरेंट्स हैं उनसे कोई पैसों का या फंड रेजिंग का तकाजा नहीं करती, ये रूल्स के अंदर मेंशन है। तो ये इस किस्म के पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि इस किस्म के मैसेजेस जो हैं वो जो इस्लामाबाद मॉडल कॉलेजेस और स्कूल्स हैं उनमें पढ़ने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनके वालिदैन को पहली दफ़ा इस किस्म के मैसेजेस जो हैं पेरेंट्स को भी आइडिया हो ही गया होगा इस फ्रॉड मैसेज का। शहजाद साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगी, जैसे कि आप साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट हैं और आप देख रहे हैं कि IT में जिस तरह जिद्दत पैदा होती जा रही है, हम तरक्की की तरफ जा रहे हैं, टेक्नोलॉजी आ रही है, न्यू एप्लीकेशंस आ रही हैं, साथ ही साथ हम देखते हैं कि इस तरह के जो वाक़यात हैं उसमें तेज़ी आ गई है और हैकर्स के पास डिफरेंट टेक्निक्स हैं हैक करने की सिस्टम को। इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आजकल के टेक्नोलॉजी और IT और इंटरनेट के दौर में साइबर सिक्योरिटी सिर्फ एक प्रोफेशनल फील्ड नहीं है बल्कि एक स्किल है, एक नॉलेज सेट है जो कि हर एक मोबाइल और इंटरनेट यूज़र के पास होनी चाहिए
تاکہ وہ ایٹ لیسٹ اتنا جان سکے کہ اچھے اور برے کی اس کو آئیڈیا ہو سکے کہ کون ریئل ہے کون فیک ہے. تو موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے، ملک کے مہنگائی کے حالات کو دیکھتے ہوئے، سائبر کرمنلز ایسے ہی لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں جو کہ ان نیڈز ہوتے ہیں، ان کو ضرورت ہوتی ہے. سو ان کو مینیپولیٹ کر کے ان پہ سوشل انجینئرنگ کر کے اور اسپیشلی پیسوں کی فنڈنگ کی یا پیمنٹ کی ان کو وہ چیز بتا کے کوئی فیک نیوز، فیک کوئی پوسٹ، کوئی لنک ان کو سینڈ کر دیتے ہیں تو وہ اس جھانسے میں آ جاتے ہیں اور الٹیمیٹلی وہ وکٹم بن جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے شہزاد صاحب. کامران خان صاحب، آپ یہ بتائیے گا کہ اس سلسلے میں پولیس کی جانب سے، FIA سائبر کرائم ونگ کی جانب سے، اداروں کی جانب سے اب تک کیا تحقیقات کی گئی ہیں، کیا پیش رفت ہوئی ہے اور کیا کوئی گرفتاری بھی عمل میں لائی گئی تحقیقات کی روشنی میں؟ نہیں جی، دیکھیں ابھی تک جو اپڈیٹ آئی ہے اس کے مطابق تو صرف یہی پتہ چلا ہے کہ فیڈرل ڈائریکٹریٹ آف ایجوکیشن نے باقاعدہ ایک ڈسکلیمر جو ہے وہ جاری کیا ہے جو کہ والدین کو گیا ہے، اور اس میں انہیں بتایا گیا ہے کہ اس قسم کے کوئی میسیجز جو ہیں وہ ہماری طرف سے نہیں آتے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ معاملہ جو اس وقت ابھی صرف جو اسکولوں اور کالجز کے اسلام آباد کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے والدین کو گیا ہے، اس طرح کے بے شمار میسیجز جو ہیں وہ مختلف نوعیت کے، وہ وی کم across such messages every day. تقریباً آپ دیکھتے ہوں گے، آپ کو بھی اور مجھے بھی، باقی لوگوں کو بھی اس چیز کا سامنا رہتا ہے. تو یہ ہوتا یہ ہے کہ جب بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ آتا ہے نا کہ وہ آپ کی جی اتنا انعام نکلا ہے، آپ کی یہ لاٹری نکل آئی ہے اور آپ کو اتنے پیسے جو ہیں وہ آپ کے نکل آئے، اس نمبر پہ کال کیجئے. تو یہ سارے ظاہر ہے کہ ہمیں یہ ایک بات تو سمجھ لینی چاہیے کہ there are no free lunches in the world. دنیا میں کہیں بھی جو ہے وہ مفت کی کوئی چیز جو ہے وہ نہیں ملتی. تو ہمیں اس لالچ میں نہیں آنا چاہیے. یعنی ایک پہلا اصول تو یہ ہونا چاہیے کہ ہمیں کسی بھی طور پر اس لالچ میں نہیں آنا چاہیے. بھائی کوئی کیوں ہمیں جو ہے وہ فری کا ہم نے کہیں اپلائی بھی نہیں کیا اور ہمارا جو ہے وہ انعام اور لاٹری نکل رہی ہے، تو پہلی صورت میں ہمیں اس کے اوپر شک کرنا چاہیے. ایسے کوئی میسیجز ہوں ان کو فوری طور پر رپورٹ کرنا چاہیے اور ان کو بلاک کرنا چاہیے. اور تیسری جو اسٹیج ہے جو کہ PTA یا FIA کا سائبر کرائم ونگ ہے، وہ مسئلہ یہ ہے کہ اس قسم کی جو انسٹنسز ہوتے ہیں اس پہ PTA یا FIA کا سائبر کرائم سیل جو ہے وہ خود سے انیشیٹ نہیں کرتا. اور کیا کامران صاحب یہ ادارے اتنی صلاحیت رکھتے ہیں، اتنی کیپیسٹی ہے کہ اس طرح کے واقعات کو ڈیل کر سکیں؟ اگر میں آپ کو FIA سائبر کرائم کا ڈیٹا بتاؤں کہ ان کے پاس کتنے کیسز جو ہیں یا کتنی کمپلینٹس جو ہیں وہ پینڈنگ ہیں، اور جو ڈسپوزل آف کیسز کا جو ریٹ ہے وہ اگر آپ سنیں گے تو وہ شاید 1% سے بھی کم ہے. یعنی 100 میں سے صرف ایک شکایت ایسی ہوتی ہے جس کے اوپر ایکشن ہوتا ہے، جس کا ازالہ ہوتا ہے. 99% کیسز جو ہیں وہ وہاں پر سائبر کرائم ونگ میں، FIA کے سائبر کرائم ونگ میں پینڈنگ رہتے ہیں. تو یہ ایک بڑا جو ہے یہ المیہ ہے. یعنی ٹھیک ہے کامران صاحب، پھر اداروں سے تو اتنی امید نہیں رکھنی چاہیے. شہزاد صاحب آپ بتائیے گا کہ کس طرح سے بچایا جا سکتا ہے، بجائے کارروائی کے لیے مختلف اداروں میں درخواستیں دیں، پہلے ہی کس طرح سے محفوظ رکھ سکتے ہیں اپنے موبائل کو، اپنے ڈیٹا کو، واٹس ایپ وغیرہ. ہاں جی، واٹس ایپ اور دیگر جو ایپس ہیں، اگر آپ اپنا فون کسی کو دیتے ہیں استعمال کے لیے، ریپیئرنگ کے لیے یا سیل کر دیتے ہیں، تو کن باتوں کا خیال رکھیں کہ آپ ہیکنگ کے اس طرح کے واقعات سے بچ سکیں؟ جی دیکھیں، سب سے پہلے تو کوئی ایسا اگر موبائل ہے گھریلو استعمال کا یا خواتین کا یا کسی کریٹیکل ڈیٹا کے لیے، تو میں تو اس کے ری سیل کے حق میں یا دکاندار کے پاس لے جانے کے حق میں بالکل بھی نہیں ہوں، کیونکہ موبائل سے ڈیٹا کبھی بھی ختم نہیں ہوتا. چاہے موبائل ہو، چاہے میموری کارڈ ہو، چاہے USB ہو، وہ ریکوریبل ڈیٹا ہوتی ہے. کچھ ایسے سٹیپس ہوتے ہیں کہ سم ہاؤ اس میں سے تھوڑی بہت ڈیٹا اگر ہم اوور رائٹ کر لیں، نارمل فارمیٹنگ کی بجائے فیکٹری ریسیٹ کر دیں اور اس کے بعد مزید اس میں گاربیج ڈیٹا ڈال دیں، تو وہ پرانی جو ڈیٹا پڑی ہوتی ہے سم ہاؤ وہ کہیں سے مس پلیس یا ریپلیس ہو جاتی ہے اور کیشے کوکی اس کی ریموو ہو جاتی ہے. تو میں اکثر اپنی سرکل میں دوستوں کو یہی سجیسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں نے موبائل چینج کرنا ہی ہے تو اپنی کسی فیملی ممبر کو دیجیے گا اور آپ نیا موبائل لے لیجیے گا، کیونکہ دکاندار کے پاس موبائل لے کے جانا ایسے ہے کہ خود اپنی پرائیویسی ان کو ہاتھوں میں تما دینا ہے. تو ساری چیزیں ریزونیبل ہے اور بیسٹ سلوشن یہی ہے کہ اپنی جتنی بھی پرائیویٹ لائف ہے اگر آپ وہ انٹرنیٹ سے دور رکھیں
मोबाइल से दूर रखें तो बेहतर ही होगी। ये वाला तो ऑप्शन अच्छा है शहजाद साहब, लेकिन वो वाला बिल्कुल नहीं है कि आप फैमिली में ही अपना मोबाइल सेल कर दें, क्योंकि बाज़ दफ़ा फैमिली भी नहीं आपका मोबाइल उस तरह ले पाती। आप दोनों का बहुत शुक्रिया।